अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज अडियाला जेल से जी कुछ बड़ी खबरें आई हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। आपको मालूम है कि पहले पीटीआई का मैंडेट छीना गया, फिर मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई, और अब जो पीटीआई सीटें जीत चुकी है यानी जिनका नोटिफिकेशन भी हो चुका है वो भी एक एक करके वापस ली जा रही हैं। और आज 190 मिलियन पाउंड वाला जो रेफरेंस है उसमें भी इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। इमरान खान ने कहा कि इमरान खान से कहा गया कि ये आप पर इल्जामात लगे हैं, आप पढ़ लें। खान ने कहा मुझे पता है कि आप क्या कर रहे हैं, आपके इल्जामात कहां से आ रहे हैं, मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपने जो करना है आप करें। और खान ने जाहिर है सेहत जुर्म से इनकार किया। खान के वकला ने एक हफ्ते का वक्त मांगा तो खान ने कहा मैं मजीद डिले नहीं चाहता, आपने जो फैसला करना है, आपने जो सजा सुनानी है आप सुनाएं, आप फौरी तौर पे इस केस पर जो है ना काम शुरू करें। तो बहरहाल इस केस में भी आज इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। अब उसके बाद खान की बारी थी। खान ने सहाफियों से गुफ्तगू की, कुछ अहम पैगामात दिए, कुछ बड़े ऐलानात किए जो यकीनी तौर पे लाडलों के लिए भी और ताकतवर हलकों के लिए भी बुरी खबर है। जरा सुनिए। एक तो इमरान खान ने हफ्ते के रोज दोबारा कॉल दी है कि अवाम सड़कों पर निकले और अवाम भरपूर एहतजाज करे, अब हम इनको जाने नहीं देंगे। अच्छा, खबर जो आई है, जो सहाफियों से गुफ्तगू हुई है, मैं जरा आपके सामने रख लूं। इमरान खान ने अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की। साबिक वजीर आजम ने कहा कि अवामी मैंडेट से बड़ी कोई चोरी नहीं हो सकती। उन्होंने अवाम का मैंडेट चोरी किया है, इन्होंने अवाम का मैंडेट चोरी किया है। IMF को लिखा जाने वाला खत गद्दारी करार दिया जा रहा है। इमरान खान ने कहा कि उस खत को इस तरह पेश कर रहे हैं जैसे हमने बड़ी गद्दारी कर दी है। अच्छा, इमरान खान ने कहा कि फैटिफ की कानून साजी की इन्होंने मुखालफत की थी और मुतालबा किया जा रहा था कि इनके केसेस खत्म किए जाएं। मैं जेल से कोई भी चीज लिखकर बाहर नहीं भेज सकता। IMF को लिखा जाने वाला खत मैंने डिक्टेट करवाया है। यानी खाने का मैंने नहीं लिखा, क्योंकि यहां से मैं लिखकर कोई चीज बाहर भेज नहीं सकता, तो वो खत भी मैंने डिक्टेट करवाया। जैसे द इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल भी डिक्टेट करवाया था, यानी बताया था ये कुछ लिखवाना है और वो कुछ टाइप कर दिया गया था। अच्छा, फिर बानी पीटीआई से सवाल किया गया कि क्या IMF को खत भेज दिया गया है, तो इस पे खान ने कहा कि खत डिक्टेट करवाने के बाद से अब तक पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात नहीं हुई। आज पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात होगी, जिसके बाद खत के बारे में इल्म होगा। पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद आज IMF को खत भेज दिया जाएगा। उन्होंने कहा मेरी तरफ से डिक्टेट हो चुका है, अब गया या नहीं गया आज पता चल जाएगा। अगर नहीं भी गया तो आज पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद खत भेज दिया जाएगा। और 12 लाख ईमेल्स, तो 12 से भी ज्यादा तजावुज कर गई होंगी, ऑलरेडी IMF तक जा चुकी हैं पाकिस्तानियों की। अच्छा, इमरान खान ने कहा कि खत में यही लिखा जाएगा कि सियासी इस्तेकाम के बगैर माशी इस्तेकाम नहीं आ सकता। तमाम मैशत दान ये कहते हैं कि वसाइल पैदा किए बगैर कर्ज पर मुल्क नहीं चल सकता। सारी कौम कह रही है कि धांधली हुई है। 20 नशिस्तों वाले को वजीर आजम बनाया जा रहा है। सारा मुल्क इंतखाबात में उनके खिलाफ खड़ा हुआ है। अच्छा, और बानी पीटीआई ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इस्तीफा जरूर बनता है। चीफ इलेक्शन कमीशन ने हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी, निगरान हुकूमतें भी हमारे खिलाफ लगाई गई। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के बाद भी धांधली में मसरूफ है। इलेक्शन कमीशन से कोई उम्मीद नहीं है। खान ने मजीद कहा सदर पाकिस्तान ने कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाकर बिल्कुल ठीक किया है। पार्टी जीती हुई है मगर मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा रही। इलेक्शन में PTI को खत्म करने की पूरी कोशिश की गई। अच्छा, पार्टी को खत्म करने के लिए 9 मई का इस्तेमाल किया गया। जुल्म से पार्टी खत्म नहीं हुई बल्कि वो सबसे मजबूत जमात बन गई। शरीफ खानदान का जनाजा निकल गया है। ये खान की जानिब से कहा गया कि ये तो तोड़ने लगे थे पार्टी और मजबूत हो गई, पूरा मुल्क की पार्टी बन गया, पूरा मुल्क की तहरीक इंसाफ बन गया और शरीफ खानदान का जनाजा निकल गया। अच्छा, इमरान खान ने कहा कि हफ्ते को रोज दोबारा एहतजाज की मैं कॉल दे रहा हूं, तो हफ्ते के रोज पूरा मुल्क दोबारा निकले। और ये वो खबर है जिसने मरियम नवाज और सबको पहले से ही हिलाया हुआ है कि अभी तो जो है वो कौमी असम्बली वजीर आजम बना नहीं, उधर से
مریم وزیر اعلیٰ بن گئی اور پورے ملک کے اندر دمادم مست قلندر ہوگی تو ہمارا چلنا مشکل ہو جائے گا۔ اچھا، اب ایک صحافی نے سوال کیا کہ آپ مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل اور محمود خان اچکزئی کو غدار کہتے تھے، لیکن آج آپ اپنے فائدے کے لیے ان سے رابطے بڑھا رہے ہیں، جس پر عمران خان نے جواب دیا کہ ہم نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے خلاف ہیں، جنہیں دھاندلی کر کے جتوایا گیا، دھاندلی کر کے ہرائی جانے والی جماعتوں کو اکٹھا کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ مل کر ملک بھر میں احتجاج کریں گے۔ پھر اسد کیسر کی جانب سے بھی کچھ اعلانات کیے گئے، کیونکہ عمران خان کے بعد سیاسی طور پہ جو لیڈ کر رہے ہیں پارٹی کو عملی طور پہ، وہ اس وقت ہمیں اسد کیسر ہی نظر آتے ہیں۔ اسد کیسر نے کہا کہ ہم گرینڈ الائنس کی طرف جا رہے ہیں، جی ڈی اے، ٹی ایل پی اور دیگر جماعتوں سے بات چیت کر رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ تمام پارٹیوں کو ون پوائنٹ ایجنڈا پر اکٹھا کریں، یعنی وہ صرف ون پوائنٹ ایجنڈا ہے دھاندلی، اس کے علاوہ کوئی اور ایجنڈا نہیں ہے۔ بند کمروں میں فیصلے نہیں ہو سکتے، ہمارے ووٹوں کو تبدیل کر کے نون لیگ کو جتوایا گیا۔ تو یہ اسد کیسر کی آج عمران خان سے ملاقات ہوئی، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم گرینڈ الائنس کی طرف جا رہے ہیں، تمام وہ جماعتیں جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کو ہم جو ہے اکٹھا کر کے ون پوائنٹ ایجنڈا اس پہ اکٹھا کر رہے ہیں، اور یہ سارے لاڈلیوں کے ہم خلاف اعلان جنگ کرنے جا رہے ہیں۔ اچھا، پھر صاحبزادہ حامد رضا بھی آج میدان میں آئے، کیونکہ ان کی نشست ہے سنی اتحاد کی، وہ نون لیگ والے پہنچ گئے، ایم کیو ایم والے پہنچ گئے، پیپلز والی پارٹی والے پہنچ گئے کہ ہمیں دی جائیں، ان کی نہیں بنتی، ہمیں دی جائیں۔ یعنی اتنے گھٹیا، گلیز اور لالچی لوگ۔ حامد رضا نے کہا کہ بنارسی ٹھگ الیکشن کمیشن اپنا حصہ مانگنے آئے تھے، ان کا المیہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ہر چیز میں ان کا وراثتی حصہ ہے، ان کی کیفیت یہی رہی تو انڈیا اور بنگلہ دیش میں ہونے والے انتخابات میں بھی الیکشن کمیشن سے اپنا حصہ مانگیں گے۔ ایک مینڈیٹ چور کو راتوں رات وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ تو بہرحال خبریں آپ نے سن لی، معاملات چلتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، بلکہ مزید دمادم مست قلندر ہونے جا رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی، سابق وزیر اعظم، جو اس الیکشن کو پہلے ہی فارم 47 کا الیکشن کر چکے ہیں، ان حکومتوں کو فارم 47 کرنے کا ایک ہی حل ہے، اگر ملک کو بچانا ہے نا، کم سے کم اس وقت سارے کرائسس سے اگر نکالنا ہے، یہ بھی ویسے حل کوئی عملی طور پہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، نہ ہونا ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ موجودہ حکومت نہیں چل سکتی، یہ تو سب کو پتہ نہیں چل سکتی، بھلا 20 سیٹوں والی کیسے چل سکتی ہے، 40 سیٹوں سے وزارت اعلیٰ کیسے چل سکتی ہے؟ ان کا موجودہ حکومت نہیں چل سکتی۔ واحد حل ایک قومی حکومت بنانا ہے جس میں تحریک انصاف کو شامل کیا جائے، یعنی قومی حکومت ہو اور اس میں پی ٹی آئی بھی شامل ہو، تب جا کے ہو سکتا ہے کہ سارے مل کے بیٹھیں، مل کے ملک کو چلائیں۔ لیکن یہ جو سارے چور ڈاکو ہیں، یہ وہاں پہ بھی لڑ پڑیں گے کہ مجھے صدر بناؤ، مجھے سینٹر بناؤ، مجھے یہ بناؤ، کیونکہ یہ ہماری جو سیاسی ایلیٹ ہے یہ قوم کی خدمت تھوڑی کرنے آتی ہے، یہ تو اپنی چوریاں، اپنی چکاریاں، اپنے مفادات، اپنے انٹرسٹ اس کے لیے آتی ہے، اور نام ہے جی قوم کی خدمت، دن رات خدمت، جاگتے نہیں، سوتے نہیں۔ یہ مریم نواز کو ذرا سن لیں، انہوں نے کہا جس دن سے میری بطور وزیر اعلیٰ نامزدگی ہوئی، اس دن سے نواز شریف صاحب نے میرے ساتھ بیٹھ کر ہمارا اگلے 5 سال کا پلان ترتیب دیا، میٹنگز کی قیادت کی، اور اتنی بہترین ایڈوائسز مجھے دیں جس سے مجھے ان کے تجربے سے فائدہ اٹھانے کا پورا موقع ملے گا۔ اس سے پہلے میری شناخت ایک سیاسی کارکن کے طور پہ تھی، اس ایوان کا ہر رکن میرے لیے قابل احترام رکن ہے، چاہے وہ حکومتی بینچوں پہ ہو یا اپوزیشن کے بینچوں پہ، میرے لیے سب قابل احترام ہے، اور میں سب کے مینڈیٹ کا احترام کرتی ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میں سب کے مینڈیٹ کا احترام کرتی ہوں۔ احترام کیا ہے، اپنی سیٹ نہیں جیتی ہوئی، اپنی سیٹ میر شرافت کے مقابلے پہ ہاری ہوئی، پھر 100 سے زائد سیٹیں پنجاب اسمبلی کے اندر فارم 47 کی پیداوار، میں عوام کے مینڈیٹ کا احترام کرتا ہوں۔ بہرحال جی، عمران خان نے دمادم مست قلندر کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور خط بھی لکھے جائیں گے، آئی ایم ایف تک بھی معاملات جا رہے ہیں، اور سڑکوں پر بھی، اور باقی جو ایک گرینڈ الائنس بن رہا ہے۔ تو یہ میرے خیال سے ان تمام لاڈلوں کے لیے اور طاقتور حلقوں کے لیے کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔